बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है जी दोस्तों, सारे ठीक ठाक हो। उम्मीद है अल्लाह ताला के हुक्म से इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में मैं एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो कि पेशावर में पेश आया कि एक सौतेली माँ अपने बेटे के साथ गलत काम करवाती और जो भी उसको माँ बोलती वो करता, हत्ता के उसके बाप को भी उसने गोलियां उस लड़के के हाथ से मरवा दी और खुद उसने उस बच्चे को गोलियां मारकर हलाक कर दिया और फिर एक आशिक के साथ रंग रलियां मनाने की खातर ये सारा काम उसने किया। उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। ये वाकया पेशावर का है। खानजादा एक इलाका है, वहाँ के एक रहने वाली फैमिली जिसका सरबराह अब्दुल गनी होता है और अब्दुल गनी ने एक शादी करवाई, जिससे शादी करवाई उसका नाम जुलेखा था। अब्दुल गनी ने जुलेखा के साथ शादी करवाई। उसके बाद उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम नवीद था। नवीद 10 साल का था कि उसकी वालदा अल्लाह को प्यारी हो गई, फौत हो गई। अब सारी बच्चे की तरबियत की, परवरिश की जिम्मेदारी उसके वालिद अब्दुल गनी पर आ गई। अब्दुल गनी बहुत तंग आ गया। उसने 6 माह, 1 साल, 1.5 साल, 2 साल तक देखा। बच्चे की परवरिश जो है माँ के अलावा कोई सही नहीं कर सकता। उसने फिर इसलिए दूसरी शादी के बारे में सोचा। उसने कहा कि अब मुझे दूसरी शादी करवा लेनी चाहिए ताकि बच्चे की तरबियत सही हो जाए। उसने फिर एक कायनात नाम की लड़की से शादी करवाई। कायनात पहले तलाक याफ्ता थी। कायनात पहले शौहर के घर 5 साल रहकर आई, उसके बाद इसकी तलाक हो गई। अब इसने अब्दुल गनी के साथ शादी कर ली और अब्दुल गनी का एक पहली बीवी जुलेखा से बेटा था जिसका नाम नवीद था। वो उस वक्त 10 साल का था। उसके बाद 12-13 साल का जब हो गया, उसकी सौतेली माँ जिसका नाम कायनात है, कायनात अब उस बच्चे को काबू करने के चक्कर में हो गई कि इसको मैं किसी तरह काबू करा। अब कायनात ने उस बच्चे को ज़हनी मरीज बना दिया। उसको इस तरह ट्रेंड कर दिया कि बच्चे को जो भी कायनात उसकी सौतेली माँ कहती वो बच्चा उसकी हर बात पर लब्बैक कहता और बच्चे को फिर उसने बुरे काम के लिए इस्तेमाल किया। अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ुबिल्लाह। फिर वो बच्चे से गलत काम करवाती थी सौतेली माँ। अब उसने बच्चे को इतना डरा धमका लिया था कि एक दिन जब बच्चा घर आया तो उसने बच्चे नवीद को इतना डराया कि बेटा हम जो काम करते हैं गलत, तेरे बाप को, तेरे वालिद को पता चल गया है। वो बहुत गुस्से में है। अब वो कहता है कि मैं उसको जान से मार डालूंगा। अब आप इस तरह करें कि आप फौरन भाग जाएं बाहर। अबू तेरे अंदर सोए हुए हैं, उसको पता ना चल जाए। आप फौरन भाग जाएं बाहर। बच्चे को उसने भगा दिया बाहर और कहा कि जब शाम हो जाए, जब तेरे अबू सो जाएं, फिर आप आना, जब तक मैं इसको ठंडा करती हूँ। अभी ये बहुत गर्म है। अब नवीद तो भाग गया बाहर। अब ये शातिर औरत प्लानिंग सोचती है। जब वो बच्चा शाम को घर वापस आता है, उसको कहती है कि तेरा वालिद बहुत ज्यादा आप पर नाराज है, गर्म है, आपको वो अब जान से मार देगा, आपको अब वो नहीं छोड़ेगा। नवीद को उसकी सौतेली माँ कहने लगी कि ये पिस्टल पकड़ो, बजाय इसके कि तेरा बाप तुझे मारे, तो पिस्टल पकड़ और अपने बाप को, अब वो सोया हुआ है, उसको गोलियों से छलनी कर दे। नवीद सौतेली माँ से पिस्टल पकड़ता है और जाकर बाप को ढस गोलियों से छलनी कर देता है। बाप मौके पर ही जान की बाजी हार जाता है। जो ही वो कमरे से बाहर निकलता है, कायनात उससे पिस्टल पकड़ती है और नवीद को फायर मार देती है। नवीद भी अपनी जान की बाजी
ہار گیا، موقع پر ہی وہ بھی گر پڑا۔ اس طرح اس شاطر عورت نے باپ اور بیٹے دونوں کو مار دیا۔ اب اس نے پلاننگ یہ بنائی کہ اس کا ایک عاشق تھا کاشف، جس کو وہ چاہتی تھی، اس سے وہ شادی کرنا چاہتی تھی۔ اس نے فون اٹھایا اور کاشف کو فون کیا کہ کاشف فوری میرے پاس پہنچو۔ کاشف گاڑی پر نکلتا ہے اور فوراً وہاں پہنچ جاتا ہے۔ جب وہاں پہنچتا ہے دیکھتا ہے کہ 2 لاشیں پڑی ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ کائنات یہ کیا ہے؟ یہ آپ نے 2 بندوں کو مار دیا۔ وہ کہتی ہے کہ خاموش، ان دونوں بندوں نے میرا جینا حرام کر دیا تھا۔ یہ دونوں میرے سے غلط کاری کرتے تھے۔ باپ نے تو کرنا ہی کرنا تھا، بیٹا بھی کرتا تھا، اس لیے ان دونوں کو میں نے مار دیا ہے۔ کاشف اب کہتا ہے کہ یہ بہت اچھا کام تو نے کیا، اب میں تیرے ساتھ ہوں۔ اب یہ سوچتے ہیں دونوں بیٹھ کر کہ ان لاشوں کا اب کیا کرنا ہے۔ وہ پلاننگ بناتے ہیں کہ ان دونوں لاشوں کو، یہ جو گاڑی مہران عبد الغنی کے گھر گراج میں کھڑی ہے، اس میں ان کو بٹھاتے ہیں اور سامنے والے شیشے سے فائر مارتے ہیں تاکہ دیکھنے والا کہے کہ یہ باہر سے کسی نے، رات کو یہ جا رہے تھے، کسی نے فائر مار دیا ہے۔ اور انہوں نے اسی طرح کیا۔ پھر مہران گاڑی نکالی، اس میں ان دونوں کو ڈالا اور سامنے والی سکرین پر فائر مارے، اور کاشف نے گاڑی کو ڈرائیو کیا اور ایک سنسان جگہ پر کھڑی کر دی گاڑی، اور اس کے بعد وہ واپس آ گئے۔ جب پولیس کو اطلاع ملی تو پولیس نے تحقیقات کا آغاز شروع کر دیا۔ پولیس سب سے پہلے CCTV کیمروں کا سہارا لیتی ہے اور گلی میں لگے ہوئے CCTV کیمروں کو چیک کرتی ہے کہ اس گاڑی کو ڈرائیو کون کر کے گیا ہے۔ ان کو پتا چل جاتا ہے کہ اس گاڑی کو کاشف نے ڈرائیو کیا ہے۔ پولیس جو ہے کاشف کو پکڑ لیتی ہے اور کاشف کی چھترول کرتی ہے، تو کاشف سچ سچ بتا دیتا ہے کہ ان دونوں کا قتل کائنات نے کیا ہے، اور میں صرف اس میں ملوث ہوں کہ ان لاشوں کو وہاں تک چھوڑنے کے لیے گیا تھا۔ ہم نے یہ پلاننگ بنائی تھی کہ فائر مارتے ہیں اور آگے والی سیٹ پر دونوں کو بٹھا دیتے ہیں اور سنسان جگہ پر کھڑی کر دیں گے۔ جب لوگ صبح آئیں گے دیکھیں گے کہ ان کو رات کسی نے فائر مار کے مار دیا ہے، اس طرح ہم بچ جائیں گے۔ اب پولیس کائنات کو پکڑتی ہے، پکڑ کے کہتی ہے ہاں جی آجو جی، بتائیں آپ کیا سارا کچھ سچ بتا دیں، ہمیں پتہ چل گیا ہے۔ اب کائنات کہتی ہے کہ شوہر تو میرا شوہر تھا، یہ جو لڑکا ہے یہ بھی میرے ساتھ بدفعلی کرتا تھا، اور میں کاشف سے پیار کرتی تھی، اس لیے ان دونوں کو میں نے مار دیا ہے۔ ہم نے یہ پلاننگ اس لیے بنائی کہ لوگ کہیں گے، ہم سے پوچھیں گے کہ یہ کہاں جا رہے تھے، ہم کہہ دیں گے کہ یہ میری نند کے گھر جا رہے تھے، راستے میں ان کے ساتھ یہ حادثہ پیش ہو گیا۔ لیکن پولیس تحقیقات کر کے کائنات کو بھی پکڑ اور اس کے یار کاشف کو بھی پکڑ لیتی ہے۔ اب کاشف اور کائنات دونوں پر مقدمہ چلے گا اور یہ اندر ہوں گے۔ یہ آپ دیکھیں کہ کتنی شاطر عورت تھی کہ اس نے باپ کو بیٹے سے مروا دیا اور بیٹے کو خود مار دیا، اور استغفر اللہ نعوذ باللہ بیٹے کے ساتھ غلط حرکتیں کرتی رہی۔ یہ ایک سمجھے کہ قیامت کی نشانیاں ہیں۔ یار ماں ہوتی ہے نا، کوئی بات نہیں، سوتیلی ہے لیکن ماں تو ہے نا۔ یہ سارا قصور ماں کا تھا۔ ماں نے اس بچے کو جس سائڈ پہ بھی لگانا تھا اس نے لگ جانا تھا، وہ تو بچہ تھا نا، اس میں قصور سارا ماں کا ہے۔ ایسی عورتوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔